कुस्तुनतुनिया या कॉन्स्टेंटिनोपल ये शहर दुनिया की अहम तरीन शहरों में शुमार होता था। इसकी बुनियाद 330 ईस्वी में बाज़ंतीनी शहंशाह कॉन्स्टेंटाइन अव्वल ने रखी। कुस्तुनतुनिया को पूरी दुनिया में एक मुमताज़ हैसियत हासिल थी, हत्ता कि उसके बारे में कहा जाता है अगर पूरी दुनिया एक मुल्क होती तो कुस्तुनतुनिया इस काबिल था कि उस मुल्क का दारुल हुकूमत बनता। जब से इस शहर की बुनियाद पड़ी, ये शहर बाज़ंतीनियों का दारुल हुकूमत रहा है। ये दुनिया के अजीम तरीन और अहम तरीन शहरों में से एक था। जब मुसलमानों ने बाज़ंतीनी सल्तनत के साथ जंग शुरू किया तो उस शहर को उस जंग में एक खास मुकाम हासिल था। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए किराम अलैहिमुर रिज़वान को कई मौके पर इसकी फतह की बशारत दी। लिहाजा मुसलमान खुलफा और इस्लामी असाकर के कई कायदीन मुख्तलिफ अदवार में उसको फतह करने में मुसाबकत करते रहे ताकि ये बशारत रसूल उनके हक में पूरी हो कि कुस्तुनतुनिया जिस शख्स के हाथ पर फतह होगा वो अमीर बेहतरीन अमीर होगा और वो लश्कर बेहतरीन लश्कर होगा। कुस्तुनतुनिया पर मुसलमानों की तरफ से सबसे पहला हमला सन 44 हिजरी में हुआ, लेकिन यह हमला कामयाब न रहा। फिर अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में कई हमले भी हुए, लेकिन सब नाकाम रहे। शहर कुस्तुनतुनिया पर हमलों का सिलसिला बदस्तूर जारी रहा, हत्ता कि अब्बासी खिलाफत के इब्तिदाई दौर में इस पर कई हमले हुए, लेकिन कोई हमला कामयाब न हुआ। न तो शहर फतह हुआ और न ही उसकी दिफाई पोजीशन को कुछ ज़्यादा नुकसान पहुंचा। लेकिन हारून रशीद के अहद खिलाफत में 190 हिजरी को जो हमला हुआ उसने बाज़ंतीनी सल्तनत को झंझोड़ कर रख दिया। इसके बाद एशियाई कोचक में कई इस्लामी रियासतें उभरी, जिनमें सल्जूकी रियासत बड़ी अहमियत की हामिल है। ये सल्तनत एशियाई कोचक तक फैली हुई थी। इसके दूसरे फरमारवा सुल्तान अल्प अरसलान से तो आप सभी वाकिफ़ ही होंगे। 1071 ईस्वी में उन्होंने मलाज़गिर की जंग में रोमन शहंशाह देवजोंस को शिकस्त फाश देकर कुस्तुनतुनिया को हिला कर रख दिया था। उस जंग के नतीजे में अनातोलिया का ज़्यादातर हिस्सा सल्जूकियों के इक़्तिदार में आ गया था। अजीम सल्जूकी सल्तनत के कमज़ोर होने के बाद कई सल्जूकी रियासतें सामने आई, जिनमें से सलाजकाए रोम बड़ी शोहरत की हामिल है। 14वीं सदी ईस्वी में सलाजकाए रोम की जगह उस्मानियों ने ले ली और कुस्तुनतुनिया की फतह की कोशिशें एक बार फिर शुरू हो गई। 1393 ईस्वी में बड़ी शिद्दत से सुल्तान बायज़ीद ने कुस्तुनतुनिया का मुहासरा कर लिया, लेकिन बदकिस्मती से सल्तनत उस्मानिया पर अमीर तैमूर का हमला हो गया और सुल्तान बायज़ीद को मजबूरन मुहासरा उठाना पड़ा। फिर सल्तनत उस्मानिया के छठे सुल्तान मुराद सानी के दौरे हुकूमत में कुस्तुनतुनिया की फतह की फिर से कोशिशें होने लगी। उस्मानियों ने उस दौरे हुकूमत में कई बार शहर का मुहासरा किया। उन कोशिशों के दौरान बाज़ंतीनी शहंशाह उस्मानियों के सफ़ों में फितनो फसाद पैदा करने और बैरूनी ताकतों को सुल्तान के खिलाफ मदद देने की कोशिशों में मसरूफ़ रहा और इस तरह नसरानी बादशाह सुल्तान को अपने मकसद से, जिस पर वो बहुत हरीस था, गाफिल रखने में कामयाब रहा। उस्मानी अपने इरादों को पूरा न कर सके। बिलाखिर 30 मार्च 1432 ईस्वी को सुल्तान मुराद सानी के यहाँ एक बच्चे ने जन्म लिया, जिसका नाम मोहम्मद रखा गया। तुर्क जुबान में उसे महमद कहा जाता है। ये कोई मामूली बच्चा न था। शुरू में उसे एक कमज़ोर और ना तजुर्बेकार समझा जाता था, क्योंकि वो अपने वालिद मुराद सानी के हयात ज़िंदगी में 2 बार तख्त नशीन हुए थे, लेकिन सल्तनत के अंदरूनी और बैरूनी शोरशों को संभालने में नाकामयाब रहे, जिसकी वजह से उसे तख्त से दस्तबरदार कर दिया था। क्योंकि उस वक्त वो सिर्फ 13 साल का था। लेकिन 3 फरवरी 1451 ईस्वी को सुल्तान मुराद ने वफात पाई और उनकी जगह उनका नौजवान बेटा मोहम्मद सानी तख्त नशीन हुए। ये खबर सुनकर पूरी मसीही दुनिया में एक खुशी की लहर दौड़ गई।
کیونکہ ان کے سب سے طاقتور دشمن اب اس دنیا میں نہ رہا تھا۔ وہ محمد ثانی کو ایک نا تجربے کار، کمزور اور سست رائے سلطان سمجھ بیٹھے، لیکن یہ ان کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ کسے پتا تھا یہ کمزور سا نوجوان نہ صرف یورپی حکمرانوں کی نیندیں اڑا دے گا بلکہ فتوحات کے سلسلے میں اپنے باپ مراد ثانی سے بھی آگے نکل جائے گا۔ پچھلے 1000 سالوں سے دنیا کے بڑے بڑے فاتحین جس شہر قسطنطنیہ کو فتح نہ کر سکے، اس ناقابل تسخیر شہر پر اسلامی پرچم گاڑ کر پورے یورپ کی تاریخ بدل دے گا۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ہم آپ سے اس بات پر تبصرہ کرنا چاہیں گے کہ سلطان محمد جیسے مرد مجاہد کی شخصیت کو تشکیل دینے میں کن با اثر ہستیوں نے اپنا کردار ادا کیا۔ سلطان محمد ثانی لڑکپن ہی سے علماء ربانین سے متاثر تھے، بالخصوص مشہور عالم ربانی احمد بن اسماعیل قرانی سے، اور ان کے علم و فضل کے پوری طرح قائل تھے۔ احمد بن اسماعیل سلطان مراد کے دور میں سلطان محمد فاتح کے استاد تھے۔ ان دنوں محمد ثانی یعنی محمد فاتح صوبہ مغنیسیہ کے امیر تھے۔ باپ نے ان کی تعلیم کے لیے کئی معلم بھیجے، لیکن محمد فاتح نے کسی کا حکم نہ مانا اور ان اساتذہ سے ایک حرف بھی نہ پڑھا۔ سلطان مراد ثانی نے ایک باروب اور سخت مزاج معلم کی ضرورت محسوس کی۔ لوگوں نے انہیں مولانا قرانی کے بارے میں بتایا، لہذا سلطان نے انہیں اپنے بیٹے کی تعلیم پر مامور کرتے ہوئے ایک ڈنڈا دیا اور کہا، شہزادہ اگر حکم عدولی کرے تو اس ڈنڈے سے خبر لینا۔ مولانا قرانی جب مغنیسیہ پہنچے اور شہزادے کے کمرے میں داخل ہوئے تو وہ ڈنڈا ان کے ہاتھ میں تھا۔ شہزادہ سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، مجھے تیرے والد نے تیری تعلیم کے لیے بھیجا ہے اور یہ ڈنڈا بھی انہی کا عطا کردہ ہے تاکہ حکم عدولی کی صورت میں تیری خبر لوں۔ یہ بات سن کر سلطان محمد کی ہنسی نکل گئی، جس پر مولانا نے ڈنڈا سنبھالا اور اسی مجلس میں شہزادے کی خوب پٹائی کی، حتیٰ کہ شہزادہ ڈر گیا اور تھوڑے سے عرصے میں قرآن کریم ختم کر لیا۔ یہ ہے اسلامی سچی تربیت اور یہ ہے قابل قدر مربی، جن کی بدولت ایک شہزادہ میں اعلیٰ اخلاقی قدریں اور شریعت اسلامی کی محبت اور جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ پیدا ہوا۔ علامہ قرانی بادشاہ کے ہاتھ کو کبھی بوسہ نہیں دیتے تھے اور نہ ہی دوسرے لوگوں کی طرح ان کے سامنے جھکتے تھے، بلکہ بادشاہ ان کے ہاتھ کو چومتا تھا اور انہیں جھک کر سلام کرتا تھا۔ علامہ قرانی محمد فاتح کو نام لے کر پکارتے تھے اور سلطان ان کی تعظیم بجا لاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی تربیت میں رہنے والے محمد فاتح بن کر نکلے۔ سلطان محمد فاتح ایک سچے مومن، دین کی قدر کرنے والے اور ہمیشہ علماء و صلحاء سے طالب دعا رہا کرتے تھے۔ سلطان محمد فاتح کی شخصیت کی تکوین میں شیخ آق شمس الدین کا کردار بھی نمایاں ہے۔ شیخ نے صغر سنی سے ہی ان کے دل پر دو چیزوں کو نقش کر دیا تھا، ایک جہاد فی سبیل اللہ کی عثمانی تحریک کو آگے بڑھانا اور دوسری یہ کہ جس امیر کی حدیث میں بشارت دی گئی ہے کہ وہ قسطنطنیہ کو فتح کرے گا اور بہترین امیر ہوگا، وہ محمد ہی ہے۔ اسی لیے محمد فاتح کی دلی آرزو تھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مصداق ٹھہرے۔